अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में खासकर मशरिक़ वस्ता पर भी बात करेंगे। बहुत सारी खबरें हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले भारत और पाकिस्तान की उस हमले के हवाले से भी बात करना ज़रूरी है, जिसकी वजह से बड़े सवालात उठ रहे हैं और सवालात उठने भी चाहिए। एक तरफ तो भारत ने रात के अंधेरे में, रात की तारीकी में बुज़दिलाना कार्रवाई की, और उस बुज़दिलाना कार्रवाई को अगर आप देखें तो सिविलियन को मारा गया, मासूम बच्चों को मारा गया। उन मासूम बच्चों को आप कैसे कह सकते कि आतंकवादी हैं? इतने फूल जैसे बच्चे, मासूम बच्चे, उनके जो है उनका कत्लेआम हुआ। ये उनको जिस तरीके से मारा गया, ये बच्चे जिनके इन वालिदैन के बड़े बड़े ख्वाब थे, इन बच्चों के बड़े ख्वाब थे, आपने वो ख्वाब छीन लिए, बड़े होने से पहले छीन लिए। भारत रात के अंधेरे में पाकिस्तान में अंदर आता है, 150 किलोमीटर तक अंदर आता है, वहाँ से लाहौर के हदूद में दाखिल होता है, तो फिर हम कहाँ सोते हैं? सवाल उठ तो रहे ना, सवाल होने भी चाहिए। अब बहरहाल पाकिस्तान में अंदर उन्होंने की और पाकिस्तान ने जवाबी वार ये किया कि उनके जहाज़ों को जो है, पहली बात तो ये कि मेरे वतन पर, मेरी इस सरजमीन पर किसकी कैसी मजाल रही कि वो आए और यहाँ पर 1 इंच अपना नापाक कदम रखे, और क्यों उसको इजाज़त दी गई? सवाल तो बनता है ना भाई। क्या हमारा डिफेंस सिस्टम इतना कमज़ोर है कि भाई हम अपने मुल्क का दिफा ना कर सके? ये तो दिफा ना हुआ ना, वो वापस में यहाँ पे आए और हमने वापसी को उनको मार दिया, पसपा कर दिया। मज़ा तो तब आता कि बॉर्डर पर मारते, लेकिन अब मैं कल देख रहा था, ये जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, बड़े अहम मनसब पर हैं, वो जनाब कह रहे हैं कि हम भारत अगर कुछ नहीं कहता, यानी वो कहता है कि मैं बावसूख जिम्मेदारी से कहता हूँ कि आर्मी चीफ ने ये बात की है कि भाई अगर भारत मजीद कुछ कार्रवाई नहीं करता तो हम एक जिम्मेदार रियासत का जो है मुजाहरा करेंगे। आप कौन होते हैं? कौन होते हैं आप? यहाँ पे मासूम लोग मारे गए, मासूम बच्चे मारे गए, और आप कहते हैं कि हम जो है वो जिम्मेदार रियासत की तरह जो है पेश आएंगे। क्यों पेश आएंगे? DGSPR साहब को मैंने बयान देगा, कहते हैं कि भाई हम चाहते तो मजीद तैयारों को भी मार सकते थे, लेकिन हमने तहम्मुल का। क्यों वो हमारे मामे लगते हैं कि हम तहम्मुल का, वो आए हमारे सिविलियन को मारें और आप कहें कि हम तहम्मुल का मुजाहरा करें? क्यों करें? सो बहरहाल भारत की जानिब से पाकिस्तान को अब जवाब देना होगा। पाकिस्तानी कौम मुंतजिर है, जिस तरीके से उसने मुल्क, वो उनके नापाक कदम मेरे मुल्क, मेरी रियासत की सरजमीन पर पड़े, जवाब देना हमारा हक है और जवाब देना जरूरी है। और मैं समझता हूं कि RSS के ठिकानों को मारना चाहिए, उनके फौजी तंजीबात को दिन की रोशनी में मारना चाहिए। किस तरीके से वो आते हैं और मेरे बच्चों को, मेरे मासूम बच्चों को, खवातीन को, सिविलियन को आके मार के वो कहते हैं ये दहशतगर्द। और हम यहाँ कहते हैं कि आगे देखा जाएगा अगर भारत ने मजीद जाए। कैसी जारियत? हमने तो नहीं किया अटैक ना, पहलगाम का अटैक हमने क्या किया था? हमारी फौजें घुसी थी उधर, अपना फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन उन्होंने किया, और वो हमारी सरजमीन पे आके ऑपरेशन चले गए, और हम कहते हैं कि हम तामुल का मुजाहरा करेंगे। क्यों करेंगे? अवाम आपसे डिमांड कर रही है, अवाम इस वक्त डिमांड कर रही है कि भाई अब जवाब देना होगा, RSS के ठिकानों को मारना होगा, तबाह करना होगा आपको। बहरहाल इस किस्म की जो बयानात आते हैं दुखी कर रहे हैं। यहां पहलगाम में भी सिविलियन मारे गए, यहां पे भी सिविलियन मारे गए। तो राना सनाउल्लाह साहब से मेरा सवाल है कि फिर आप हमें बताएं कि आप खेल फ्रेंडली था कि आप कहते हैं कि हम जो है नहीं करेंगे कुछ मुजाहरा, हम रेजिस्ट हमें करना चाहिए। ये अवाम आपसे पूछती है कि अवाम का ये सवाल है कि फिर आप बताएं कि भाई आपने खेल खेलना था तो फिर सिविलियन के साथ क्यों? सो बहरहाल गम और गुस्सा सबके अंदर और होना भी चाहिए, और मैं समझता हूं कि एक दुख है, तकलीफ है, कर्ब है, और हर पाकिस्तानी जो मैं बेवतन पाकिस्तानी, उसका दिल दुखता है कि मेरी सरजमीन पर कैसे लोग आते हैं, यहाँ पे मेरे सिविलियन को मार के चले जाते हैं। बेशक हम कहें कि 4-5 हमने मार दिए, ठीक है, मार दिए, अच्छा किया, लेकिन मजा कितना अच्छा होता है कि वो बॉर्डर पे आते और हम उधर ही उनको खलास करते। वो आए, यहाँ पे सब कुछ चल गया, वापसी में हमने मार दिया, तो उसका क्या फायदा? बहरहाल मैं हकीकत पर मबनी ये बात कर रहा हूँ कि भाई हमें, एक तो उनकी एंट्री हुई है, ये गलत है, बहुत बुरी तरह गलत है। जब शहरों के नाम सारा कुछ सबको पता था कि ये जगह वो टारगेट करेंगे, तो फिर क्यों हम एक्टिव नहीं थे? ये एक्टिव तो नहीं होता है ना कि बाद में वो आए और मारते चलते तो हम उनको मार गए, तो चलो अच्छी बात है। लेकिन बहरहाल बड़े लोग सवाल कर रहे हैं, सवाल बनना चाहिए। और मैं हमेशा जंग व जदल के खिलाफ, मैं एक बात याद रखूँ, जंग व जदल के मैं खिलाफ हूँ और मैं हमेशा खिलाफ रहूंगा, क्योंकि मैं गजा पे बात करता हूँ, मैं यमन पे बात करता हूँ, मुझे तकलीफ होती है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं।
غزہ میں سیز فائر فیصلہ جلد جو ہے متوقع ہونے جا رہا ہے. اسرائیل کا بھارت کی حمایت کا اعلان ہوا ہے، اس بھی بات کریں گے. بھارت میں اسرائیلی سفیر نے بھارت کی مکمل حمایت کا اعلان کیا ہے. دنیا پر بچوں کا قتل اب بھارت کے ساتھ، جو قاتل ہے یہ وہ بھارت کے ساتھ کھڑا ہو گیا. اسرائیل ہندوستان کے حق میں دفاع کی حمایت کر رہا ہے اور دہشت گردوں کو جان لینا چاہیے کہ بے گناہوں کے خلاف. سب سے بڑا دہشت گرد تو اسرائیل ہی ہے، سب سے بڑا دہشت گرد تو نریندر مودی ہے. کس کو دہشت گرد کہہ رہے ہیں؟ معصوم بچوں کا قتل کس نے کیا؟ اسرائیل نے کیا. آپ کہتے ہیں قتل دہشت گرد. بھارتی عوام میں اب آپ دیکھیں شعور ہر طرف بیدار ہو رہا ہے. پاکستان میں بھی شعور ہے. مجھے شکر اس بات کا، عوام اب جاگ اٹھی ہے، حقائق تسلیم کرتی ہے، سمجھتی ہے کہ سیاسی جنگوں کی وجہ سے عام سویلین کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اب ایک ہندوستان کی خاتون نے بڑا خوبصورت لکھا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ساتھ شیئر کروں. بھارتی عوام اب باشعور ہوتے جا رہے ہیں. وہ کہتی ہے کہ کارکن جو ہے، یعنی یہ جو سماجی کارکن ہے مدھو ڈپشٹ، انہوں نے لکھا کہ مودی دفاع میں نہیں بلکہ رات کے اندھیرے میں سویلین پر حملہ کیا. یہ بہادری نہیں ہے، بزدلی ہے. کوئی بھی نیوکلیئر جنگ نہیں جیت سکتا. یہ تو ہم بھی یہ بات کر رہے ہیں. بھارت ان کی جو ہے وہ اسرائیل اور بھارت ایک پیج پہ ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کہ بھیا اتنا کمزور ہمیں مت سمجھو. اگر آپ ہاں کہیں نہ کہیں ہم کمزوری شو کر رہے ہیں، جس طرح یہ رانا صلی اللہ صاحب کا بیان آیا ہوا ہے، لیکن ہم کمزور نہیں ہیں. بعثت قوم ہم کمزور نہیں ہیں. ہم کھڑے ہیں اپنے ملک کی دفاع کے لیے. بھائی ہم مزید نہیں برداشت کرتے کہ کوئی آئے اور ہمیں ہمارے ملک پہ جا کے وار کر کے چلا جائے. سو بہرحال اس نے بڑے خوبصورت لکھا ہے کہ بھائی نریندر مودی نے رات کے اندھیرے میں کس کو مارا؟ سویلین کو مارا ہے، معصوم لوگوں کو مارا ہے. بہرحال امریکہ کے دباؤ پر غزہ کے حوالے سے آئندہ چند گھنٹوں میں ایک نیا مجوزہ منصوبہ سامنے آ سکتا ہے. اس منصوبے میں محفوظ راہ داریوں کے قیام اور امداد کی تقسیم کے لیے خصوصی مراکز کا قیام اور امداد کی تقسیم کے لیے خصوصی جو مراکز شامل ہیں. ذرائع کے مطابق ثالثی ممالک اس نئی تجویز کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خطے کے دورے سے قبل حتمی شکل دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ اس تجویز کے تحت غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل اور تقسیم کی ذمہ داری امریکہ کے سپرد کی جائے گی. ثالثی ممالک کو واضح کر چکے ہیں کہ وہ اسرائیل کو یہ ذمہ داری سونپنے کے حق میں نہیں ہے. ادھر مصر اور قطر جو ہے وہ بدھ کے روز ایک مشترکہ بیان جاری کریں گے، جس میں انہوں نے غزہ کے انسانی بحران کے خاتمے کے لیے اپنے ثالثی کی کوشش جاری رکھی ہوئی. برطانوی خبر رساں ایجنسی کے مطابق دونوں ممالک جو ہے انہوں نے کہا کہ ان کی کوشش ہم آہنگ اور مشترکہ لفظوں پر مبنی ہے اور اس کا مقصد غیر معمولی انسانی بحران کا خاتمہ ہے. انسانوں کا قتل عام کر کے اب کہتے ہیں کہ انسانوں کا جو ہے وہ کتنا ٹائم ہو گیا؟ 8 منٹ ہونے میں. اچھا آخری کر انسانوں کا قتل عام کر کے کہتے ہیں اب انسانوں کا یہ جو بحران ہے. بہرحال اسرائیل نے مارچ سے غزہ کی پٹی کے تمام داخلی راستے بند کر رکھے. غزہ کی پٹی میں پر مسلسل فضائی حملہ کرتے ہوئے انہوں نے کسی بھی خوراک، پانی، پناہ گاہ یا ادویات کا فلسفی سرزمین جو ہے میں داخلہ بند کیا ہے، جہاں اقوام متحدہ کے مطابق آبادی کی اکثریت زندہ رہنے کے لیے انسانی امداد پر انحصار کرتی ہے. اسرائیل نے کہا کہ جو ناکہ بندی ہے یہ اس کا مقصد حماس پر ان قیدیوں کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالنا ہے، لیکن اس میں معصوم لوگ جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں. بہرحال میری کوشش ہوگی مزید اپڈیٹ آپ کو کرتے رہے، لیکن بہرحال اس وقت سچویشن جو ہمارے ملک ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو جنگ چھڑی ہے اس پر بھی بات کرنا بہت لازم ہے. اپنا خیال رکھیے، بہت شکریہ.